अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। दर्स कुरान और हदीस आज का टॉपिक है इखलास। मैं आपको इखलास के बारे में बताने जा रहा हूँ। उसकी माना क्या है, वज़ाहत क्या है, उसको दीनी इस्लाम के हिसाब से इखलास को क्या कहा जाता है, मैं आपको सारे वीडियो में सारा बयान बताऊँगा। तब तक आप मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। तो चलते हैं इखलास की वज़ाहत की तरफ। सूरत अल-अराफ में है, आप फरमा दीजिए कि मेरे परवरदिगार ने इंसाफ का हुक्म दिया है और ये कि हर सजदा के वक्त अपना रुख सीधा रखा करो और अल्लाह सुब्हानहू व तआला को पुकारो, उसी के लिए दीन को खालिस करके। सूरत अल-बैना में है, उन्हें यही हुक्म दिया गया था कि वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की इबादत उस तरी करें कि दीन को उसी के लिए खालिस रखें यकसो होकर। हमारे दीन में इखलास को बड़ी अहमियत हासिल है। तमाम कौली और हामिली, बदनी और कल्बी इबादतों की कबूलियत की बुनियाद इखलास है। इखलास के साथ किया गया छोटे से छोटा अमल बेपनाह बरकत और समरात का हामिल होता है और बज़ाहिर बहुत बड़ा नज़र आने वाला अमल जो कि इखलास से खाली हो वो बेकीमत और फजूल होता है। गोया अल्लाह सुब्हानहू व तआला के यहाँ किसी अमल का छोटा या बड़ा होना अदद और मिक़दार के एतबार से नहीं होता, बल्कि इखलास के एतबार से होता है। इबादत की तरफ दुआओं की कबूलियत की बुनियाद भी इखलास है। इखलास दुनिया व आखिरत में इंसान के मर्तबा को बुलंद कर देता है। इखलास की बरकत से वसावस और ओहाम से हिफाजत रहती है। इखलास की वजह से बंदों का अल्लाह सुब्हानहू व तआला से ताल्लुक़ मजबूत हो जाता है और उसकी रहमतें और बरकतें नाजिल होती हैं। इखलास की वजह से बीमारियां, मुसीबतें, परेशानियां दूर हो जाती हैं और होता है वो ना तो मुसाइब से घबराता है और ना ही इंसानों के तानों और एतराज़ात की बौछार को कभी खातिर में लाता है। इसके दिल में ना तो कसीदा ख्वानी सुनने की हौस होती है और ना ही मलामत के तेरा इसके कदमों में लगरस पैदा करते हैं। वो सिरात मुस्तकीम पर मजबूती से कदम जमाता है और यहाँ वो खज़ा और वक्ती मुनफ़क़तों की परवाह किए बगैर उस पर चला जाता है। वो मशरक़ में हो या मगरिब में, गुरबत में हो या अमारत में, तिजारत में हो, मसरूफ़ या मुलाज़मत में, उसकी तवज्जुहात का रुख और उसकी काविशों का क़िबला सिर्फ़ एक होता है। वो जीता है तो सिर्फ़ अल्लाह सुब्हानहू व तआला की रज़ा के लिए और मरता है तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की रज़ा के लिए। इखलास बड़ी मुश्किल से हासिल होता है, लेकिन अगर हासिल हो जाए तो उससे बड़ी दौलत कोई नहीं। मुश्किल इसलिए क्योंकि दिल को जितना भी पाक करने और रखने की कोशिश की जाए, हवस छुप छुप कर तस्वीर बना ही लेती है। हज़रत यूसुफ बिन हसन रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, दुनिया में सबसे मुश्किल चीज़ इखलास है। मेरी हालत ये है कि मैं रया को दिल से ख़त्म करने की बहुत कोशिश करता हूँ, लेकिन वो किसी दूसरे रंग और शक्ल में ज़ाहिर हो जाती है। इखलास का मतलब ये है कि हर अमल से मकसद अल्लाह सुब्हानहू व तआला की रज़ा हो और सिर्फ़ अल्लाह सुब्हानहू व तआला ही को दिखाना मकसूद हो। किसी और को दिखाने की नीयत हरगिज़ दिल में ना हो। हज़रत अबू इमामा बाहिली रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है कि एक आदमी ने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया कि एक शख्स सवाब और शोहरत दोनों के लिए जिहाद में हिस्सा लेता है, क्या उसे कुछ हासिल होगा? आप करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहीं, उसे कुछ भी सवाब नहीं मिलेगा। उसने 3 बार अपना सवाल दोहराया। आपने तीनों बार यही जवाब दिया कि उसे कुछ भी नहीं हासिल होगा। फिर आपने फरमाया, अल्लाह सुब्हानहू व तआला बंदे के सिर्फ उसी अमल को कबूल करता है जो उसके लिए खालिस हो और जो सिर्फ उसकी रज़ामंदी के लिए किया गया हो।
اخلاص کی تاثیر اور برکت کا حال یہ ہے کہ اگر کلمہ طیب ہی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رضا کے لیے پڑھ لیا جائے تو وہ انسان کی نجات کے لیے کافی ہو جاتا ہے۔ سبحان اللہ۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر کوئی شخص اخلاص کے ساتھ لا الہ الا اللہ کہہ دے تو اس کے لیے آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، یہاں تک کہ یہ کلمہ عرش تک پہنچ جاتا ہے۔ بیشتر طریقہ انسان کبیرہ گناہوں سے بچتا رہتا ہے۔ جس بد نصیب کے دل میں ریاکاری اور شہرت کا جذبہ ہوتا ہے وہ لاکھوں خرچ کرتا ہے، بیسیوں حج کرتا ہے، دسیوں بار جہاد جاتا ہے، لیکن اسے کچھ بھی حاصل نہیں ہوتا۔ جب جس انسان کے دل میں اخلاص اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رضا کا سچا جذبہ ہوتا ہے، اسے خرچ کیے بغیر صدقہ خیرات کا اور سفر کیے بغیر حج اور جہاد کا اجر و ثواب ملتا رہتا ہے۔ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ہم ایک غزوہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ تھے۔ آپ نے فرمایا، مدینہ میں کچھ لوگ ایسے ہیں جو ہر میدان اور ہر وادی کو طے کرتے ہوئے تمہارے ساتھ ہیں، انہیں بیماری نے جہاد میں شرکت سے روک دیا ہے۔ یہ وہ مخلص لوگ تھے جو دل سے جہاد میں شرکت کا ارادہ رکھتے تھے، مگر بیماری کی وجہ سے وہ اپنے ارادے کو عملی جامہ نہ پہنا سکے۔ اگرچہ وہ شرکت سے محروم رہ گئے، لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انہیں ثواب سے محروم نہیں رکھا، کیونکہ ان کی نیت خالص تھی اور ان کا عزم پختہ تھا۔ مخلصین کا حال تو یہ ہے کہ وہ بعض اوقات عمل کیے بغیر ہی اجر کے مستحق ہو جاتے ہیں، اور ریاکاروں کا حال یہ ہے کہ وہ بے پناہ مشقت اٹھانے کے باوجود ثواب سے محروم رہ جاتے ہیں۔ امام ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اخلاص کے بغیر عمل کرنے والے کی مثال اس مسافر کی سی ہے جو ریت کی بوری اٹھا کر سفر کرے اور اسے کچھ بھی حاصل نہ ہو۔ جو اعمال اخلاص کے ساتھ کیے جاتے ہیں ان کا واسطہ دے کر اللہ سبحانہ و تعالیٰ اگر اللہ تعالیٰ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا کی جائے تو دعائیں قبول ہو جاتی ہیں اور مسائل حل ہو جاتے ہیں۔ 3 مصیبت زدہ انسانوں کا وہ واقعہ بہت مشہور ہے جو صحیح بخاری میں حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے۔ وہ تینوں ایک غار میں پھنس گئے تھے جس سے نکلنے کے لیے کوئی صورت نہ تھی۔ ان تینوں نے اپنے اعمال کا واسطہ دے کر اس مصیبت سے نجات کے لیے دعا کی جن کا علم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سوا کسی کو نہ تھا، اور جو انہوں نے خالص اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رضا کے لیے کیے تھے، چنانچہ انہیں اس مصیبت سے نجات دے دی گئی۔ ایک جانب اخلاص سے عمل میں وزن پیدا ہوتا ہے تو دوسری جانب اس کی برکت سے دل میں معارف پیدا ہوتے ہیں اور زبان ان کی معارف کی ترجمان بن جاتی ہے۔ حضرت مکحول رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اگر کوئی شخص 40 دن تک اخلاص کے ساتھ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عبادت کرے تو اس کے دل اور زبان سے حکمت و دانائی کے چشمے پھوٹنے لگتے ہیں۔ اخلاص کا علم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سوا کسی کو نہیں ہوتا، اس لیے اس کا اجر براہ راست اللہ سبحانہ و تعالیٰ عطا فرماتا ہے۔ حضرت جنید رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اخلاص اللہ اور بندے کے درمیان ایک راز ہوتا ہے جسے نہ فرشتہ جانتا ہے کہ اسے لکھ سکے اور نہ ہی شیطان جانتا ہے کہ اسے خراب کر سکے۔ اخلاص کا تعلق زندگی کے ہر شعبے سے ہے اور ایک سچے مسلمان کی زندگی کا کوئی پہلو بھی اس سے خالی نہیں ہو سکتا۔ سارے ہی اعمال میں اخلاص کی ضرورت ہے، چاہے عقیدہ ہو یا عبادت، اخلاص ہو یا معاملات، محنت مزدوری ہو یا کہ کھیل کود۔